بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز دوستو، آپ سب کو ناگ ٹی وی 4 پر خوش آمدید۔ میرے عزیز دوستو، ہم کافی دنوں سے اردو انٹرنیٹ کی دنیا میں گھوم رہے تھے، آپ کے لیے ایک ایسا مضمون، ایسی سٹوری، ایسا کالم ڈھونڈ کر لائے ہیں۔ یہ 99% حقیقت کے قریب ہو سکتا ہے۔ دنیا عالم میں اگر یہ واقعہ ہوا تو پہلا واقعہ ہوگا مملکت خدا داد وطن عزیز کا موجودہ صدر یہ سوچنے پر بہت مجبور ہوا۔ اس کا دل بہت پریشان، رنج و الم میں مبتلا ہے۔ ملکی حالات اس کو بے چین کیے ہوئے ہیں۔ اس کو ملک میں انتہا پسندی، خواہ وہ مذہبی ہو، خواہ وہ سیاسی ہو، اس کو اچھی نہ لگتی ہو، اس کو پاک فوج کے خلاف بھی اپنے لوگوں کی مہم پسند نہ آتی ہو، اور وہ اس بات پر بھی پریشان ہے۔ اس وقت ایک دوسرے کے خلاف غدار اور وطن عزیز کا دشمن کے فتویٰ جات دیتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا۔ اس کو وطن عزیز میں پکڑ دکڑ بھی پسند نہ ہو، اور اس کو ملک میں بدامنی کا کھیل جو اس وقت کھیلا جا رہا ہے، چاہے وہ اسلام آباد کی سڑکیں ہوں، خواہ وہ لاہور کی سڑکیں ہوں، اور نہ ہی اس کو اپنے چیئرمین کی حالیہ لاہور ہائی کورٹ کے خلاف مہم کو بھی وہ پسند نہ کرتا ہو، اور ملک کی بدامنی، چوری، ڈاکہ زنی، رات زنی کی وارداتیں بھی اس کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ میرے عزیز دوستو، سربراہ مملک صدر پاکستان نے ان لوگوں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ وطن عزیز کے خلاف کوئی ایسا کام نہ کرو جس سے آئین کی خلاف ورزی ہو، خلاف آئین ہونے والے کاموں کو محترم ڈاکٹر عارف علوی صاحب، آنریبل صدر پاکستان کو بہت پریشان، بے چین اور نہ سونے کی بیماری اور رنج و الم کے اس طے میں جاتے ہوئے وہ اس وقت بہت رنجیدہ ہیں، کیونکہ وہ اس وطن عزیز کے ایک آئینی سربراہ ہیں اور پاکستان کی مسلح افواج کے سپریم کمانڈر ہیں، اور اس وقت ان کے خطوط، ان کے مشوروں پر عمل نہیں ہو رہا، اور ان کی کہی ہوئی باتوں پر کوئی سنجیدہ نہیں ہوتا، نہ ہی اس پہ غور کرنے کی کوشش کرتا ہے، نہ ہی ایکشن کرتے ہیں۔ میرے دوستو،
इस वक्त मुल्क नए बहरान का शिकार नहीं होना चाहता, ना ही करना चाहते हैं। हाँ, सदर ममलकत एक ऐसा काम कर सकते हैं जो दुनिया आलम में आज तक ना हुआ हो। वो ये है, लियाकतबाद रावलपिंडी में सदर पाकिस्तान हुकूमत और महंगाई के ख़िलाफ़ एक रैली निकाल सकते हैं, एक प्रोटेस्ट कर सकते हैं और अपने पार्टी के लीडरान को रिलीफ लेकर दे सकते हैं। उसमें कोई भी आपको ज्वाइन कर सकता है और आम लोगों के अलावा सियासी कारकुन हों, वकला हों, सहाफ़ी हों, समाजी रहनुमा भी उनके काफ़िले में शामिल हो सकते हैं। मेरे दी दोस्तों, ये 99% हमारी बात लिख के रख लें। ये चंद दिनों के बाद एक ऐसा वाक़या रूनुमा होने वाला है कि चंद दिनों में मुल्क का सदर मकाम रावलपिंडी और इस्लामाबाद की सड़कों पर ये पढ़ी लिखी कौम, तालीम याफ्ता कौम, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएट हों, चाहे वो PhD हों, चाहे वो प्रोफेसर हों, वतन अज़ीज़ की सड़कों के ऊपर ये मातम करते नज़र आएंगे और महंगाई के डसे हुए लोगों को बड़ी तादाद में ये शामिल करेंगे और इस तरह ये एहतजाज सदर ममलकत डॉक्टर अलवी साहब की ज़ेर क़यादत होगा। अगर इस एहतजाज में जज्बाती, जुनूनी और बिखरे हुए लोग भी शामिल हो गए तो मेरे दोस्तों फिर क्या होगा? फिर ये होगा, वो जो भी रास्ते में उनकी रुकावट बनेगा उनको तहस नहस करके आगे बढ़ता जाएगा। मेरे दोस्तों, अब भी वक्त है, जाग जाइए। हमारे दारे, हमारी हुकूमतें समझ जाएं। अगर ना समझी फिर वो वाक़यात होंगे, ना कोई MNA बचेगा, ना कोई MPA बचेगा और ना कोई सरकारी अफसर बचेगा। ये MNAs को, MPS को, वज़ीरों को, चाहे वो PTI के लीडर हों, चाहे वो PDM के लीडर हों, इनका मुकद्दर ये जज्बाती, ये जुनूनी, ये इंतहा पसंद, ये सियासी इंतहा पसंद का राज होगा। इन सब को वो सड़कों पर लाकर किसी के कान काट रहे होंगे, किसी के टेंट कर रहे होंगे और किसी को सड़कों पर घसीट रहे होंगे और इस तरह वतन अज़ीज़ की जो पूरी दुनिया में बदनामी होगी उसे कोई रोक नहीं सकेगा। इस वक्त सूरत हाल है, कौम का लाडला लेक्चर मांग रहा है और जिनको विलन बनाया हुआ है वो इलेक्शन अक्टूबर में कराना चाहते हैं। मेरे दोस्तों, अक्सर पार्टियां इलेक्शन जीत कर फिर भी असेंबली में नहीं आते। इन नाजुक हालात में हमारी ये पेशन गोई आप अपने ज़हन में रखिए। आन करीब सदर पाकिस्तान महंगाई, अमन व अमान के ख़िलाफ़ लियाकतबाद रावलपिंडी से एक रैली या एक प्रोटेस्ट या जुलूस निकालने की कोशिश करेंगे। आप भी इंतज़ार करें, हम भी इंतज़ार करते हैं इस जुलूस निकालने के क्या असरात हो सकते हैं। मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आए
इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ाहिर ख्याल करते हुए नाक TV4 को सब्सक्राइब करें। जाते जाते बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी ताज़ा वीडियो आप तक पहुंची रहे। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।